अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है इंपोर्टेड हुकूमत ने इमरान खान को गिरफ्तार करने का मंसूबा बना लिया है। कौन सी जेल में रखा जाएगा, कौन गिरफ्तार करेगा, कौन से वार्ड में रखा जाएगा, यह तमाम तर तफसील इस वीडियो के अंदर आपके सामने रखनी है। इमरान खान को चेयरमैन तहरीक इंसाफ के ओहदे से हटाने के लिए लाहौर हाई कोर्ट के अंदर एक दरखास्त पेश कर दी गई है और दरखास्त समाअत के लिए कबूल भी हो चुकी है। उस हवाले से भी हम बात करेंगे। इंपोर्टेड हुकूमत अपनी औकात से बाहर हो चुकी है, बेकाबू हो चुकी है और इस वक्त इतनी बड़ी और अपने कद से बड़ी बड़ी बढ़के लगा रही है जो ये चाह कर भी नहीं कर सकते। ना इनकी इतनी औकात है, ना ये इतने जोगे हैं जो ये बढ़के लगाते हैं। राना सनाउल्लाह की जानब से हामिद मीर के कैपिटल टॉक शो के अंदर, कैपिटल टॉक के अंदर शिरकत की गई और वहां पे हामिद मीर के शो में राना सनाउल्लाह ने एक बड़ी बढ़क लगाई। राना सनाउल्लाह ने कहा, खुदा की कसम अगर ये लोग मेरी बात मान लेते, ये मेरी काबीना वाले लोग अगर मेरी बात मान लेते तो 25 मई को इस फितने को मैं गिरफ्तार कर लेता, इस फितने को मैं पकड़ लेता, लेकिन मेरी जमात थर थर कांपती है, उनके घुटनों में इतना जोर नहीं है कि वो इमरान खान की तरफ आंख उठा के भी देख सके। तो खुदा की कसम अगर वो मेरी बात मान लेते तो इमरान खान सीधा हो चुका होता। साथ ही साथ ये कहते हैं मैं इसको गिरफ्तार करूंगा, मैं इसको रोकूंगा, मैं इसको लगाम डालूंगा और मैं इसको गिरफ्तार करके मछ जेल ले जाऊंगा। हामिद मीर ने सवाल किया, पंजाब की जेलों के अंदर, इस्लामाबाद के जेलों के अंदर तो इमरान खान को नहीं रखा जा सकता, सिंध लेकर जाना बहुत मुश्किल है। तो राना सनाउल्लाह ने कहा कि मैं इसको मछ जेल में लेकर जाऊंगा और फिर मछ जेल के मिर्ची वार्ड, बदनामे जमाना मिर्ची वार्ड, वहां पे जो तशद्दुद होता है, जो सलूक होता है, जैसे इंडिया की जेल ना तिहाड़ बड़ी फेमस जेल है और बदनामे जमाना है, जैसे अफगानिस्तान के अंदर जेल थी वो ग्वांतानाबे, इस तरह का कोई नाम है वो जेल, उसी तरह से मछ जेल पाकिस्तान की जो बलोचिस्तान में है और उसका मिर्ची वार्ड वो बदनामे जमाना वार्ड है। कहता है मैं इसको यहां पर रखूंगा। हामिद मीर ने सवाल किया, राना साहब किसी सियासतदान को जहां पे टेररिस्ट रखे जाते हैं वहां पे रखना यह कोई मुनासिब तो नहीं है। राना सनाउल्लाह ने कहा कि नहीं, मुझसे सरदार अख्तर जान मैंगल ने वादा लिया हुआ है कि जब भी तुम इमरान खान को गिरफ्तार करो उसी जेल में रखना है, उसी जेल में, मछ जेल के फिर मिर्ची वार्ड में। कौन गिरफ्तार करेगा इमरान खान को, यह हामिद मीर की जानिब से पूछा गया। तो राना सनाउल्लाह ने कहा कि रेंजर्स और इस्लामाबाद पुलिस इमरान खान को गिरफ्तार करेगी। ये सारी चीजें, सारी बढ़के राना सनाउल्लाह ने आज टीवी पर बैठकर मारी। सवाल ये पैदा होता है, राना सनाउल्लाह ये कर सकता है? राना सनाउल्लाह की इतनी औकात है? राना सनाउल्लाह के अंदर या राना सनाउल्लाह के वजीर आजम के अंदर इतनी जुर्रत है? नहीं है। अगर कर सकते होते तो कर चुके होते, अगर जुर्रत होती तो बढ़ के ना लगाते, और इनके अंदर जुर्रत है ही नहीं, कर ही नहीं सकते, हाथ भी नहीं लगा सकते, और जिस दिन ये गलती करने की कोशिश भी करेंगे फिर ये जानते नहीं है क्या होगा। ये जो आग से खेलने की कोशिश कर रहे हैं ना, ये जो आग से खेल रहे हैं, ये जो बढ़के लगा रहे हैं, ये जो बड़े 30 मार खान बने हुए हैं, इनकी औकात ही नहीं है, इनके घुटनों के अंदर इतना पानी ही नहीं है। करके दिखाएं। चलें, मैं कहता हूं कि राना साहब फिर करें बिस्मिल्लाह, करें, शुरू करें, सुबह ही गिरफ्तार करें, अभी जाके करें जमान पार्क से। नहीं कर सकते, इतने जोगे नहीं है। इतने जोगे होते तो ये बढ़ के ना लगानी पड़ती। कसमें उठा रहे हैं कि खुदा की कसम मेरी नहीं मानेगी। बड़ा शौक है ना, बड़ा शौक है। राना सनाउल्लाह साहब वो इमरान खान है, पूरा मुल्क उसके साथ खड़ा हुआ है। कोई नवाज शरीफ नहीं है जिसको यहां से पकड़कर यहां से अटक के किले के अंदर डाला गया था। ये कोई राना सनाउल्लाह नहीं है जिसके ये आईब्रोज, ये मूछें, ये दाढ़ी और ये टिंड कर दी गई थी, ये टिंड कर दी गई थी मुशर्रफ दौर के अंदर। ये इमरान खान है, कौम उसके साथ खड़ी हुई है, वो लीडर है और वो डरता नहीं है। वो तो कहता है बैग तैयार है, वो तो कहता है बैग तैयार है, आओ करो गिरफ्तार, जेल भी देख ले, करे ना। वो तो ख्वाहिश का इजहार करते हैं कि आओ मुझे करो, जुर्रत है तो हाथ लगाओ। करते क्यों नहीं? बढ़ के रेंजर्स करेगी, इस्लामाबाद पुलिस करेगी, मछ जेल में रखेंगे,
مرچی وارڈ میں رکھیں گے. اختر جان مینگل سے میں نے وعدہ کیا, کرے نا پورا وعدہ. قوم کے ساتھ کیا وہ وعدہ آپ پورا نہیں کرتے, اختر جان مینگل کے ساتھ, اور بڑے خوش ہیں کہ جیسے آپ وزیر داخلہ ہیں. کبھی دل پہ ہاتھ رکھیں نا, دل پہ ہاتھ رکھیں, اور اکیلے بیٹھے ہوں, سوچیں آپ ہیں وزیر داخلہ, آپ ہی وزیر داخلہ ہیں, آپ کے پاس ہے کیا, جرت کیا ہے آپ کی تو اوقات ہی کوئی نہیں, آپ کی تو اوقات ہی کوئی نہیں. آپ کا پی ایم کیا کہتا ہے, وزیر اعظم کیا کہتا ہے کہ میرے پاس کوئی اختیار نہیں ہے, میں کچھ نہیں کر سکتا, میں کوئی فیصلہ نہیں کر سکتا, میرے پاس کوئی طاقت نہیں ہے, میں آزاد نہیں ہوں. آپ کے اپنے لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں تو لایا گیا ہے, ہمیں تو لایا گیا ہے, ہم تو نہیں آنا چاہتے تھے. تو پھر آپ کی تو اوقات ہی کوئی نہیں. آپ کے وزیر اعظم کی یہ اوقات ہے کہ شہباز شریف پیچھے ہے, اسحاق ڈار پہلے جہاز میں جب چائنا گیا وہ بیٹھ گیا تھا, جو سرکاری تصویریں جاری ہوئی کہ وہ پہلے اس نے پرواہ نہیں کی وزیر اعظم کی. اور آپ کے تو اسحاق ڈار اصل میں آپ واپس آ کے پارٹی کو کنٹرول کر رہا ہے اور حکومت کو کنٹرول کر رہا ہے. آپ کے پاس کیا ہے, آپ کی حیثیت کیا ہے, آپ کی مانتا کون ہے, سنتا کون ہے؟ یعنی آپ عمران خان کو گرفتار کریں گے, کریں نا, دیکھیں پوری دنیا تماشا, دنیا کے 194-95 ممالک دیکھیں کہ کیسے رانا ثناء اللہ مرد کا بچے ہیں وہ کرتے ہیں عمران خان کو گرفتار اور مچ جیلوں کے اندر رکھتے ہیں. آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ عمران خان ریڈ لائن ہے لوگوں کے لیے, قوم کے لیے, اور قوم کے جذبات کا آپ کو نہیں پتا. ٹی وی پہ بیٹھ کے کھچے مارنا بڑا آسان کام ہے. احمد میر صاحب کے پروگرام میں بیٹھ جانا اور کہنا کہ میں گرفتار کروں گا, مچ جیل میں رکھوں گا, مرچی وارڈ میں رکھوں گا, رینجرز کرے گی گرفتار, فلاں کرے گا. گرفتار کر سکتا ہوتا نا کوئی, اب تک کر چکا ہوتا. یہ الطاف حسین نہیں ہے, یہ نواز شریف نہیں ہے, یہ زرداری بھی نہیں ہے, یہ عمران خان ہے. اس کو ہاتھ لگانا اتنا آسان کام نہیں ہے. اس کی ہوا کی طرف دیکھنا, اس کے سائے کی طرف دیکھنا, وہ بھی آسان کام نہیں ہے. اگر دیکھ سکتے ہوتے تو آپ انتظار نہ کرتے, آپ کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے, آپ کے اندر اتنی جرت ہی نہیں ہے. آپ یہ غلطی کریں نا, جرت کریں, وزیر داخلہ ہے آپ کے انڈر ہے ساری ایجنسیز اور آپ ساری پولیس اور رینجرز. ذرا کر کے دیکھیں کیا ہوتا ہے پھر اس ملک کے اندر, کیا ہوتا ہے. یہ خواہشیں ہی رہ جائیں گی, یہ خواب ہی, یہ جو دن کے اجالے میں آپ خواب دیکھتے ہیں نا, یہ خواب ہی رہیں گے. اے عمران خان, ایک ہفتے تک پتہ بھی نہیں ہونا جب وہ اسلام آباد آئے گا کہ رانا ثناء اللہ کدھر ہے اور باقی کدھر ہے, پتہ بھی نہیں ہونا آپ کا, اور شرم کسی کو نہیں آتی. بہرحال جی, خان کو چیئرمین پی ٹی آئی کے عہدے سے ہٹانے کے لیے لاہور ہائی کورٹ کے اندر ایک مقامی وکیل کی جانب سے درخواست دائر کی گئی ہے کہ کیونکہ عمران خان نائل ہو چکے ہیں, کیونکہ عمران خان کی سیٹ خالی ہو چکی ہے, لہذا عمران خان کو چیئرمین پی ٹی آئی تحریک انصاف سیاسی جماعت کے عہدے پر رہنے کا بھی کوئی فائدہ نہیں. ان پاگلوں کو یہ جو درخواستیں لکھتی ہیں ان کو یہ نہیں پتا اسلام آباد ہائی کورٹ نے نیا الیکشن کروانے سے روک دیا ہے, اور عمران خان کرم سے بھی ایم این اے ہے, عمران خان 7 حلقوں سے ایم این اے ہے, کسی وہ سیٹ پہ نہیں رہے تو لہٰذا ان کو کوئی حق نہیں ہے. کوئی نواز شریف نہیں ہے کہ کسی کو چیئرمین پارٹی سے ہٹا دیا جائے, اس کو نہیں آپ ہٹا سکتے. اس کے اندر میں نے کہا نا کہ جرت ہے, گھٹنوں کے اندر دم ہے, پانی ہے. اور اگر آپ سمجھتے کہ واقعی آپ بڑے کٹڑ جو ہے اور آپ بڑے سیاستدان ہیں, آپ کے اندر بڑی جرت ہے, بڑے جرت والے اور بہادر ہیں, تو جا کے ہاتھ لگائیں, ذرا بھیجیں پولیس, بھیجیں رینجرز, کسی عام میں کہتا ہوں تحریک انصاف کے ورکر کو اٹھا کے دیکھیں, لگ پتا جائے گا کہ ہوتا کیا ہے. عمران خان تو بڑی دور کی بات ہے, فواد چودھری یا کسی اور کو جا کے دیکھیں. اور آپ کے ہاتھ میں ہے کیا, یعنی کس طرح کی کھچے مارتے ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نے گرفتار کیا تھا شہباز گل کو, آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نے گرفتار کیا تھا اعظم سواتی کو, اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ 25 مئی کو آپ نے لوگوں پر تشدد کیا تھا, یا آپ کی اتنی حیثیت ہے آپ یہ کر سکتے ہیں؟ اگر خدا کی قسم میں یہ کر دوں, آپ یا بس یہ اندر کا جو ہوس اور اندر کے یہ جو بغض اکٹھا ہو گیا نا, یہ جو ساڑ اکٹھا ہو گیا ہے, یہ بس ساڑ نکالا کریں. 1 ہفتے بعد یہاں پہ آپ نے نظر بھی نہیں آنا. آپ رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. پاکستان زندہ باد.